राइट फोकस है मयार, खुद पर फोकस, बातिन पर तवज्जो है तो तुमसे गुनाह होगा ही नहीं। दूसरे पर फोकस, दूसरे पर तवज्जो है तो तुम्हारा हर एक्शन गुनाह है। इस बात को समझो, तुम दूसरे को दुख या सुख दे ही भला कैसे सकते हो। तुम दूसरे को दुख देते हो तो ये दूसरे पर है कि वो तुमसे दुख ले या ना ले। कोई किसी को दुख ज़बरदस्ती दे सकता है, ना सुख ज़बरदस्ती दे सकता है। दूसरे पर ज़बरदस्ती चलती ही नहीं। तुम किसी फ़कीर को, किसी मर्द कलंदर को गाली दो, गाली देना तुम्हारे बस में है, मगर तुम उसको दुख भी दे सकोगे, इस भूल में कभी ना रहना। तुमने तो दिया मगर फ़कीर तक ना पहुंचा, तुमने तो दिया था उन्होंने ना लिया। तुम इस बात को समझो, जब तुम किसी को गाली देते हो उसे दुख पहुंचाने के लिए, तो वो गाली को ले या ना ले ये मुकम्मल तौर पर उस पर मुनहसर है, लेकिन तुम खुद दुखी ज़रूर होगे, क्योंकि गाली को पैदा करने के लिए तुम्हें खुद अपने अंदर भी तो वो जहर उतारना पड़ता है ना, कि जिस जहर से तुम वो गाली तैयार कर सको। इस बात को समझो कि ये ज़रूरी नहीं कि तुम्हारा गुनाह दूसरे को दुख दे ही। हाँ, ये और बात है कि तुम लोगों ने वो दुनिया बना ली है, वो दुखी दुनिया कि हर कोई दुख लेने को तैयार है, मगर इस दुख को देने की वजह तुम नहीं हो, क्योंकि दूसरे ये दुख लेने को तैयार हैं। तुम ना भी देते तो वो कहीं और से ले लेते। गौर से देखो तुम अपनी इस दुनिया को, लोग दुख लेने को बेचैन फिर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं उससे दुख पा रहे हैं। बेरोजगारी दुख है, रोजगार उससे भी बड़ा दुख है। सिंगल होना दुख है, शादी उससे भी बड़ा दुख है। कभी गुर्बत दुख थी, अब दौलत उससे भी बड़ा दुख बन गया है। तुम गुनाह का ये गलत तसव्वुर ले बैठे हो कि दूसरे को दुख देना गुनाह है। तुम्हारे अमल का दूसरे के दुख से न सुख से कोई ताल्लुक ही नहीं। गुनाह का ताल्लुक तुम्हारे दुख से है, नेकी का ताल्लुक तुम्हारे सुख से है। तुम किसी को थप्पड़ मारो, वो उसके जवाब में थप्पड़ मारे, तो इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि जो तुमने एक्शन किया था, सामने वाले के रिएक्शन ने उस एक्शन को जस्टिफाई कर दिया, तुम्हारे अमल को जवाज़ मिल गया। लेकिन फ़र्ज़ करो तुम किसी को थप्पड़ मारो और वो तुम्हें कोई भी जवाब न दे, बल्कि उल्टा शुक्रिया कहे और हंसता हुआ चला जाए, तो अब तुम्हारा एक्शन गुनाह बन जाएगा। अब तुम्हें पछतावा होगा। गुनाह की बस एक ही सिफत है कि जो तुम में पछतावा पैदा कर दे, जो तुम में शर्मिंदगी पैदा कर दे, कि जो तुम में ये एहसास पैदा कर दे कि ये अमल ना किया होता तो बेहतर था। गुनाह तुमसे मुताल्लिक एक चीज़ है, नेकी भी तुमसे जुड़ी हुई एक हकीकत है। तुमने गलत समझ लिया है कि दूसरे को दुख देना गुनाह है और दूसरे को सुख देना नेकी नहीं। खुद को तकलीफ़ पहुंचाना गुनाह है, खुद को सुखी करना नेकी है। इस्लामियात की वो कहानी याद है ना, कि एक बुढ़िया हजूर पर रोज़ कूड़ा फेंकती थी। जब भी हजूर उस बुढ़िया के घर के नीचे से गुजरते वो कूड़ा फेंकती और हजूर हंसते हुए वहाँ से चले जाते। और जब एक दिन वो कूड़ा ना फेंका गया तो क्या हुआ? हजूर उसकी अयादत को पहुँच गए। अब सोचो उस बुढ़िया पर क्या बीती होगी, किसको तकलीफ़ हुई, किसको दुख पहुँचा। उस बूढ़ी औरत का अमल गुनाह था, इसलिए नहीं कि वो हजूर को दुख पहुँचाना चाहती थी, बल्कि इसलिए कि हजूर ने उसके दिए दुख को लेने से इनकार कर दिया। जब कोई तुम्हारे दिए गए दुख को लेने से इनकार कर दे तो फिर वो अमल हकीकी गुनाह बनता है, क्योंकि अब वो पछतावे का एहसास तुम में पैदा करेगा। सोचो ना, तुम किसी को गाली दो और अगला गाली का जवाब ही ना दे, बल्कि मुस्कुरा कर चला जाए, तो कौन दुखी होगा, कौन पछताएगा? कहते हैं एक बार महात्मा बुद्धा के पास एक शख्स गया और बुद्धा के मुंह पर थूक दिया। बुद्धा के साथी तो उस शख्स को मारने के लिए दौड़ पड़े। बुद्धा ने उन्हें रोका और कहा, क्यों मारते हो इसे? ये कुछ कहना चाहता है, और जो कहना चाहता है वो इतना शदीद है कि लफ्ज़ों में वो बयान नहीं कर सकता। इसे जाने दो,
वो शख्स चला गया। 2 दिन तक वो शख्स एहसास से नदामत की आग में झुलसता रहा और आखिर उससे रहा न गया और वो फिर बुधा के पास गया और इस बार भी जाकर उसने कुछ कहा नहीं बल्कि बुधा के गले लग गया। बुधा ने अपने साथियों को कहा, देखो ये उस दिन की तरह आज भी कुछ कहना चाहता है, मगर जो कहना चाहता है वो इतना शदीद है कि आज भी इसके पास अल्फाज नहीं है। अगर उस शख्स के बुधा पर थूक फेंकने पर बुधा के साथी उसे मार पीट कर भगा देते तो क्या होता? तो वो शख्स मुतमईन हो जाता, वो अपने अमल को हक बजानिब समझता रहता। बात जो समझने की है वो यही है कि तुम्हारा गुनाह किसी को भी दुख नहीं पहुंचा सकता। हाँ, ये मगर और बात है कि तुम्हारी दुनिया ऐसी है कि दुख लेने को बेचैन बैठी है। तुम दुख ना भी दोगे तो वो कहीं और से ले आएंगे। तुम्हारी अकेले ही की दुकान थोड़ी खुली है, तुम ना देते तो वो किसी और से ले आते। 1000 दुकानें हैं, तुम्हारी ही दुकान नहीं है, कहीं और से खरीद लाते। इंसान दुख लेने में बड़ा माहिर हो गया है। ये तो सुख भी ले आए तो उसको दुख बनाने में माहिर हो गया है। देखते नहीं हो ये लव मैरिजेस करने वाले लड़के लड़कियां लव मैरिज कर लेते हैं और समझते हैं कि बड़ा सुख पा लिया, फिर कैसे कुछ ही दिनों में उसी सुख को दुख में ढाल देते हैं। देखते नहीं हो बेरोजगारों को नौकरी पा लेते हैं और फिर उनके सारे ही दुख, सारे ही मसले उसी नौकरी से निकलना शुरू हो जाते हैं। तो इस बात को समझो कि तुम्हें गाली ना मिलती तो लोग कहीं और से गाली ले आते, कहीं से ना मिलती तो खुद को खुद गालियां देते। ये जो तुम सेल्फ टॉक करते हो, कभी गौर से सुनो तो इसे। ये जो तुम्हारी तुमसे बातें चलती रहती हैं, कभी इन पर ध्यान तो दो। दूसरों की बातों से भी ज़्यादा दुख तो ये सेल्फ टॉक देती है। मैं ये नहीं कर सकता, मैं वो नहीं कर सकता, मैं खूबसूरत नहीं हूँ, मैं ज़हीन नहीं हूँ, मैं लोगों से बात करने की तमीज़ नहीं रखता, उस शख्स से मुझे नफ़रत है। ये हमारे सियासतदान कैसे हैं, ये हमारे ताकतवर लोग कैसे हैं, ये हमारे अमीर लोग कैसे हैं, ये हमारे गरीब कैसे हैं, ये मेरे घर वाले कैसे हैं। ये सारे वो फ़िक्रे हैं जो तुम खुद से खुद कहकर दुख तख्लीक करते रहते हो। दुख तख्लीक करने में तुम बड़े खुद कफ़ील हो और यही हकीकी गुनाह है। तुम दुख पाते हो इसलिए नहीं कि दूसरे देते हैं, तुम दुख पाते हो क्योंकि दुख पाने को तुम तैयार हो। दुख पाना तुम्हारी ख्वाहिश है और उसकी वजह है तुम्हारी अना। तुम कभी गौर करो, तुम्हारी अना को दुख से कितनी मोहब्बत है। अना वो भूत है जो जीती ही दुख पर है। तुमने कभी देखा कि जब तुम दुखी होते हो उस वक्त तुम्हारी अना कितनी मजबूत होती है। हर शख्स से नफरत हो रही होती है, हर किसी का एक्शन तुम्हारे लिए गाली बन रहा होता है, हर बंदा तुम्हें दुश्मन लग रहा होता है। उस वक्त सिर्फ मैं ही मैं रह जाता है। कायनात की हर चीज़ तुम्हारी मैं से, तुम्हारी ईगो से हार रही होती है। न दिल खुशकुन मौसम नज़र आ रहा होता है, न चमकता सूरज नज़र आता है, न बागों की हरियाली, न बच्चों की मुस्कुराहट, कुछ भी नहीं भा रहा होता। बस मैं और उसका मुतसव्वरा दुख तुम्हें घेर के बैठा होता है। तुम चाहे जिस भी तकलीफ़ से गुज़र रहे हो, लेकिन उस वक्त तुम्हारी अना बड़ी मसरूर होती है क्योंकि उसका होना उस वक्त पीक पर होता है, उस वक्त मुकम्मल जवान होती है। और कभी नोट करना कि जब तुम सुखी होते हो तो रोते बच्चे, डांटते बड़े, आग बरसाता सूरज कुछ भी तुम्हें डिस्टर्ब नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि खुशी में अना दब जाती है। दुख में तुम कमरा बंद करके अकेले हो जाना चाहते हो। तुम्हारी अना चाहती है कि सिर्फ वो ही वो रहे और सब मिट जाए, लेकिन सुख में तुम फैल जाते हो। अना सुकड़ जाती है, फिर तुम कमरे में नहीं बैठते, उड़ते फिरते हो, खुशी कह कह बांटते हो। अना दुबक जाती है। दूसरे को दुख देना असली बात नहीं है। हाँ, दूसरे को दुख मिलता है, ये बात सच है, मगर वो दुख उसको तुम्हारी वजह से नहीं, खुद उसकी अपनी वजह से मिलता है। इसलिए ये बात लिख कर रख लो कि गुनाह का कोई डायरेक्ट ताल्लुक दूसरे से है ही नहीं। तुम्हारे मौलवियों, पंडितों, पुरोहितों से भूल हो गई है। ये मज़हब को समझे ही नहीं है। ये तुम्हें कह रहे हैं कि दूसरे को दुख ना पहुंचाओ,
مذہب کے گرو ہیں مگر ان کی بھی نظر دوسرے پر ہے۔ مذہب تو کہتا یہ ہے کہ دوسرا ہے ہی نہیں، لا موجود الا اللہ۔ یہ مذہبی لوگ مذہبی نہیں ہیں، یہ دنیا دار ہیں۔ دنیا کی نظر بھی دوسرے پر ہوتی ہے اور ان مولویوں، پنڈتوں، پروہتوں کی نظر بھی دوسرے پر۔ تو دوسرے سے چھٹکارا آخر ملے گا کیسے؟ جہاں دیکھو وہاں دوسرے پر نظر ٹکائے ہوئے لوگ بیٹھے ہیں۔ مسجد میں مولوی ہے تو اس کی نظر دوسرے پر، تخت حکومت پر حکمران ہے تو اس کی نظر دوسرے پر، فلسفی ہے یا سائنسدان اس کی نظر دوسرے پر۔ دوسرا ہی تمہارا دکھ ہے، دوسرا ہی تمہارا جھوٹ ہے اور اسی جھوٹ پر سب کی نظر ہے۔ یاد رکھو مذہب کا، حقیقی مذہب کا کسی دوسرے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تمہیں پتہ ہے نا کہ اسلام میں سب سے بڑا شر کیا ہے؟ شرک۔ سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ نظر کا ایک سے ہٹ کر دوسرے پر جانا۔ اور اسلام ہی نہیں، دنیا کے کسی بھی مذہب کا دوسرے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ مذہب تو ایک نکاتی ایجنڈا ہے، خود پر نظر۔ میں تم سے ایک ہی بات کہتا ہوں، خود کو دکھ مت دینا تو تم انلائٹن ہو، تم بیدار روح ہو، تم نیک آدمی ہو۔ ایسے جینا کہ جس میں پچھتاوا نہ ہو، پیچھے مڑ کر دیکھنے کی ضرورت ہی نہ ہو، کیونکہ پیچھے مڑ مڑ کر دیکھنا ہی پچھتاوا پیدا کرتا ہے، اور پچھتاوا نتیجہ ہے گناہ کا۔ اگر تم بار بار مڑ کر پیچھے دیکھتے ہو، پچھتاتے ہو کہ یہ کیوں کیا، یہ کیوں نہ کیا، تو تم گناہ گار ہو۔ اس طرز پر جیو کہ کبھی دل میں یہ خیال ہی نہ آئے کہ کچھ کیا تھا جسے ان کیا کرنا ہے۔ اگر تمہیں پیچھے مڑ کر دیکھنے میں ڈر لگنے لگے، اپنے ہی ماضی کو سوچ کر دکھ اور تکلیف ہونے لگے، اپنی ہی گزری زندگی گھبراہٹ پیدا کرنے لگے، اپنا ہی ماضی بوجھ ہو جائے، اپنا ہی ماضی سینے پر بھاری پتھر ہو جائے، اپنے ہی گزرے ایام گلے کا پھندا بن جائیں، تو سمجھنا کہ گناہ کیا ہے۔ یاد رکھو ماضی کے لیے کچھ نہیں کیا جا سکتا، کرنے کی کچھ ضرورت ہی نہیں ہے۔ تم بس اتنا کرنا کہ جاگ جانا، اس لمحے میں بیدار ہو جانا، اور جاگ کر اپنا یہ پل بدل لینا، اپنا حال بدل لینا، اپنا پریزنٹ چینج کر لینا۔ جو ہو گیا وہ ہو گیا، اس پر گھبرانا اور پریشان بھی مت ہونا، کیونکہ جو ہو گیا ہے وہ مردہ ہے اور تمہارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا۔ مگر جو پریشانی، جو گھبراہٹ ہے، وہ اس وقت کا فینومینن ہے اور وہ تمہارا بہت کچھ بگاڑ سکتا ہے۔ ماضی کو بدلنے، اس کو مٹانے کی کوشش میں نہ لگنا، وہ کاوش بیکار کے سوا اور کچھ نہیں۔ تم بس اتنا کرنا کہ اپنے اس پل میں جاگ جانا۔ کانشیس لیونگ ہے سکھ، انکانشیسنس ہے دکھ۔ یاد رکھو نیکی سکھ کی چابی ہے اور گناہ دکھ کی۔ تم جب خود سکھی ہو جاتے ہو تو پھر تم سے دوسروں کو بھی سکھ ملتا ہے، کیونکہ دوسروں کو تم وہی دے سکتے ہو جو تمہارے پاس ہے۔ جو تمہارے پاس ہے ہی نہیں، وہ تم دوسروں کو دے کیسے سکتے ہو؟ تم وہی بانٹ سکتے ہو جو تمہارے پاس ہے، تم خود کو ہی بانٹ سکتے ہو، اور کوئی صورت بھی نہیں ہے۔ اگر تمہارے اندر گیت ہے تو تم گنگناؤ گے، تو کسی کے کان میں تو وہ گیت رس گھولے گا نا۔ اور تمہارے اندر گالی ہے تو کیا کرو گے؟ گالیاں ہی دو گے تو بھی کسی نہ کسی کان کی سما خراشی تو ہوگی ہی ہوگی۔ اصل سوال تمہارے اندر کا ہے، تمہارے اندر کیا ہے، گیت یا گالی؟ اپنے ماضی کے تصور سے ہراساں ہوں میں، اپنے گزرے ہوئے ایام سے نفرت ہے مجھے، اپنی بیکار تمناؤں پہ شرمندہ ہوں، اپنی بے سود امیدوں پہ ندامت ہے مجھے۔ میرے ماضی کو اندھیرے میں دبا رہنے دو، میرا ماضی میری ذلت کے سوا کچھ بھی نہیں، میری امیدوں کا حاصل، میری کاوش کا صلہ، ایک بے نام اذیت کے سوا کچھ بھی نہیں۔ یہ کسی شاعر کا بیان ہے، لیکن تم بھی اپنے ماضی کے بارے میں سوچو گے تو ایسا ہی پاؤ گے۔ ایک بوجھ، ایک بیکار سی مشقت، ٹوٹے ہوئے ارمان، بکھری ہوئی تمنائیں،
बेकार के गुनाह जो ना किए होते तो चल जाता। ऐसे ही खामखा के झूठ जो खुद से भी बोले, जो दूसरों से भी बोले, ना भी बोले होते तो चल जाता। 2 दिन की जिंदगी थी, जी ही जा सकती थी। खामखा के बोए हुए कांटे, फजूल के दुख, वही कांटे जो अपनी ही राह पर पलट पलट कर लौट आते हैं। तुम सोचो जरा, तुम फूल भी हो सकते थे। इतना ही वक्त लगना था, बल्कि इतना भी नहीं लगना था, इससे भी कम ही लगता। फूल बहुत नाजुक शय है, जल्दी निकल आते हैं। कांटा बड़ा सख्त होता है, बड़ी देर लगती है, मगर तुम कांटे उगाने के फन में माहिर हो गए हो। तुमने कांटे उगाने की कोशिश में अपना सब गंवा दिया है। आसान था अगर तुमने फूल बो लिए होते, मुश्किल था कांटों को बोना, कांटों को उगाना, उन्हें अपने अंदर की दुनिया में बसाना, मगर तुमने वही कठिन राह ही चुनी। तुम असल में गौर करो, अना जिसे दिमाग चलाता है, और दिमाग को पेचीदगियाँ बड़ी पसंद होती हैं। कभी गौर से देखो, इर्द गिर्द लोगों से पूछो, उनकी सुनो, सारे ही समझते हैं कि कार्य सियासत कैसे चलता है। सभी मईशत के उमूर पर हतमी राय रखते हैं, सभी समाजी बिगाड़ की वजह भी जानते हैं और उनका हल भी उन्हें मालूम है। मगर उनसे पूछिए कि ज़िंदगी क्या है, तो किसी के पास कोई जवाब नहीं। ज़िंदगी इतनी सादा, इतनी गैर पेचीदा है कि दिमाग इसको समझ ही नहीं सकता, मगर दिमाग पेचीदगियों के कांटे उगाने में माहिर हो गया है। ये जाने बिना कि जो कांटे वो बो रहा है ये एक दिन चुभेंगे भी, मगर तुम ये मुश्किल काम कर गुजरे। कभी बैठकर सोचो अपने माजी को, यकीन मानो इस शायर के बिल्कुल हम ख्याल नज़र आओगे। अपने माजी के तसव्वुर पे हरासा हूँ मैं, अपने गुजरे हुए अय्याम से नफ़रत है मुझे। और याद रखो, जब तुम्हें अपने गुजरे हुए अय्याम से, बीते हुए माजी से नफ़रत हो, तो तुम्हें खुद अपने आप से भी नफ़रत होगी, क्योंकि तुम्हारा माजी ही तुम हो। कौन हो तुम? एक नाम जो माजी में तुम्हें तुम्हारे वालिदैन ने दिया, तुम्हारा तशख़्ख़ुस जो सोसाइटी ने तुम्हें सिखाया, तुम्हारी कौम, तुम्हारी नस्ल, तुम्हारी ज़बान, तुम्हारा मज़हब, तुम्हारी कौमियत, ये सब क्या है? तुम्हारा माजी, तुम्हारे माजी का जमा शुदा वो मटीरियल जिसे तुम अपने तारुफ में बयान करते हो। और अपनी बेकार तमन्नाओं पे शर्मिंदा हूँ मैं। अगर तुम्हारी ज़िंदगी में पछतावा है, शर्मिंदगी और निदामत है, जो किया, जो करना चाहा और ना कर पाए, जो हुआ, अगर इस सब से मुताल्लिक नदामत है, तो तुम आज अपने इस पल में फूल ना बन सकोगे। तुम दुख की ज़मीन में सुख का फूल ना उगा सकोगे। इतने बोझ लेकर कौन सा फूल कब खिल पाया है? मेरे माजी को अंधेरे में दबा रहने दो। यही तुम सब करते हो, माजी को अंधेरे में धकेले जाते हो जैसे था ही नहीं। मगर इससे छुटकारा इतना आसान नहीं, क्योंकि तुम खुद पर गौर करो, तुम क्या हो? माजी के भूत के फैले हुए हाथ हो तुम। अंधेरे में किसको छुपाते हो? किसको कालीन के नीचे छुपाते हो? वो तुम हो। तुम्हारा सारा होना तुम्हारे माजी से निकला है। आना नाम ही माजी का है। सोचो, जिसे तुम कहते हो वो क्या है? वो माजी का जमा शुदा मैटर। जब तुम माजी को छुपा देना, भुला देना, उससे भाग जाना चाहते हो, तो तुम किससे भाग रहे होते हो? बस खुद से ही। उससे नहीं भागा जा सकता। ज़्यादा से ज़्यादा उसे छुपा सकते हो, उससे निजात नहीं पा सकते हो, क्योंकि तुम अना हो। अना से मावरा तुम क्या हो तुम जानते ही नहीं। और अना क्या है? माजी का जमा शुदा मवाद। माइंड साइंसेस के मुहक्किकीन कहते हैं कि इंसान ने अपने माजी को बचाने और छुपाने की इसी कोशिश में अपने जहन को 2 हिस्सों में बांट लिया है, एक शऊर और एक लाशऊर। जिसे तुम छोड़ देना चाहते हो, भूल जाना चाहते हो, वो तुम्हारे लाशऊर में मौजूद ही रहता है। तुम शऊर की सतह पर चाहे उसे भूल जाओ, लेकिन जब तुम बोलोगे, जब तुम फैसला लोगे, जब तुम किसी सिचुएशन के बारे में
رائے قائم کرو گے، جب کسی چیز کو ڈیفائن کرنے لگو گے، تو شعور سے بھی زیادہ وہی لاشعور اس میں اپنا رول پلے کرے گا، جو تمہاری طرف سے بھلانے کی کوشش میں لاشعور کا حصہ بنا تھا۔ مائنڈ کبھی بھی کچھ بھی نہیں بھولتا۔ شعور کی سطح پر چاہے کچھ نہ ملے، مگر لاشعور میں تمہارا بھلایا ہوا، چھوڑا ہوا سب موجود ہے۔ لاشعور کیا ہے؟ تمہاری وہ ساری یادیں جو تم نے اندھیرے میں چھپانے کی کوشش کی تھی۔ تم سرکائے جاتے ہو، چھپائے جاتے ہو، مگر یہ نہیں سمجھتے کہ یہ سرکایا ہوا، یہ چھپایا ہوا، یہ سب اسی دماغ میں موجود ہے۔ تم کچھ نہیں بھولے ہو، بس تم نے دماغ میں ہی ایک خانہ بنا لیا ہے جس میں ساری بھدی یادیں رکھ چھوڑی ہیں۔ جیسے لوگ گھر میں ایک سٹور بنا لیتے ہیں جس میں ساری ناکارہ بیکار چیزیں جمع کرتے رہتے ہیں، وہ سٹور بھی اسی گھر کا ہی حصہ ہوتا ہے۔ تمہارا لاشعور بھی تمہارے دماغ ہی کا حصہ ہے، اور تم نے اس میں اتنا کچھ بھر لیا ہے کہ اب یہ سٹور، یہ ڈسٹ بن تمہارے دماغ کے حقیقی گھر سے بھی بڑا ہو گیا ہے۔ تم سٹور بنائے گئے کمرے کو جیتے نہیں ہو، مگر وہ تمہارا ہی گھر ہے۔ تمہارا لاشعور بھی وہی ہے جسے تم شعور کی سطح پر دیکھ نہیں پاتے ہو، مگر وہ تمہارے دماغ ہی کا حصہ ہے۔ اب تمہاری حالت یہ ہے کہ تم نے جو بیکار سمجھ کر لاشعور کے سٹور میں پھینکا ہے، اب وہی بچ گیا ہے۔ تمہارے لاشعور کا یہ ڈسٹ بن اتنا بڑا ہو گیا ہے کہ اب شعور کے لیے جگہ ہی نہیں بچی۔ جیسے گھر میں اتنا بڑا سٹور، اتنا بڑا کوڑا دان بنا لیا جائے کہ خود اپنے ہی گھر میں رہنے کی جگہ باقی نہ رہے۔ تم کبھی غور سے دیکھو، تم اپنے ہی گھر میں اپنے گھر سے باہر رہ رہے ہو، کیونکہ گھر کو تو تم نے کوڑا کرکٹ سے بھر لیا ہے۔ میرے ماضی کو اندھیرے میں دبا رہنے دو۔ میرا ماضی میری ذلت کے سوا کچھ بھی نہیں۔ کبھی کسی کتاب کی طرح ماضی کو کھول کے اپنے سامنے تو رکھو، تمہاری آنکھ سے آنسو رکیں گے نہیں۔ اس پوری کتاب میں سکون نام کا ایک لفظ بھی نہ ملے گا، ایک تپتا ہوا صحرا نظر آئے گا۔ اس کتاب میں کہیں سایہ نہ ملے گا کہ جہاں 2 گھڑی آرام کر لو۔ میری امیدوں کا حاصل، میری کاوش کا صلہ، ایک بے نام اذیت کے سوا کچھ بھی نہیں۔ اس کتاب کو غور سے پڑھو، ماضی کی اس کتاب کو ذرا دھیان سے پڑھو۔ ایک بیکار کی دوڑ دھوپ تھی جس میں تم لگے رہے، ایک کاہش بیکار اور کچھ بھی نہیں، جس میں تم نے کیا تو بہت کچھ، پایا کچھ بھی نہیں۔ یہ تمہارا ماضی ہے، اس کو چھپاؤ مت خود سے، اس سے ڈرو مت، اس کو بہت غور سے دیکھو، اس کو جانچو، اس کا تجزیہ کرو، اس کے آبزرور بنو۔ جس دن تم اس کو دیکھنے والے بن گئے، جس دن تم اپنے ماضی کے آپ وٹنس بن گئے، جس دن جان گئے کہ اس بیکار ماضی سے اپنی شناخت کو جوڑے رکھنا بے نام سی ایک اذیت کے سوا اور کچھ بھی نہیں، اس دن تمہاری زندگی میں انقلاب آ جائے گا۔ اس دن تمہارا حال، تمہارا پریزنٹ مومنٹ بدل جائے گا۔ غور کرو نا، تم نے کتنے سفر کیے، تم نے کتنی خواہشیں کی، کتنی خواہشوں کی تکمیل میں اپنی تکمیل ڈھونڈی، مگر کیا تکمیل ہوئی؟ کیا تم کامل ہوئے؟ جیسے صحرا میں کوئی ریت کے سراب کو پانی سمجھ کر چلے، اور جب وہاں پہنچے تو پتہ لگے کہ ریت کے سوا اور کچھ نہیں۔ اگر تم جان جاتے کہ ریت ہے، پانی نہیں ہے، تو آگے نہ جاتے، مگر صحرا پھر سراب دکھاتا ہے اور تم پھر چل پڑتے ہو۔ غور سے دیکھو، تم نے بچپن کو ناکامل سمجھا، جوانی کے سراب میں کاملیت دیکھی۔ جوان ہوئے تو پتہ لگا کہ نہیں، کاملیت تو نوکری میں ہے، کاملیت تو شادی میں ہے، کاملیت تو بچوں کے پیدا کرنے میں ہے، کاملیت تو فیکٹری کے کھڑے ہونے میں ہے، کاملیت تو دنیا کا امیر ترین آدمی بننے میں ہے، کاملیت تو ڈگری میں ہے، کاملیت تو دنیا کا سب سے بڑا مصنف بننے میں ہے۔ لیکن کہیں وہ کاملیت کا مقام تمہاری زندگی میں نہ آیا۔ تم نے زندگی کو صحرا بنا دیا جس میں سراب ہمیشہ دور دکھائی دیتا ہے، اور جب وہاں پہنچتے ہو تو پتہ لگتا ہے کہ یہ پانی نہیں، یہ تو سراب ہے۔ اگر پہلے سراب پر رک کر سوچ لیتے،
اگر دوسرے سراب پر رک کر سوچ لیتے، اگر تیسرے سراب پر رک جاتے، دیکھ لیتے، تو اپنی بھولیں دہرائے نہ جاتے۔ بھولیں دہراتے ہو اس لیے کیونکہ انہیں دیکھتے نہیں ہو۔ کتنی ہی تمہاری خواہشیں ہیں جو پوری ہوئی ہیں، مگر تم نے ان خواہشوں سے جو کاملیت کی امید لگائی، وہ امید پوری نہیں ہوئی۔ تم اپنی بھولوں کو دہرانے میں بڑے ماہر ہو گئے ہو۔ تم بار بار وہی کرتے ہو کیونکہ تم سبق لینے کو تیار نہیں ہو۔ یاد رکھو، ماضی سب سے بڑی یونیورسٹی ہے، سب سے بڑی درسگاہ۔ اس کو جس دن دیکھنا، اس کا جائزہ لینا، اس سے سبق لینا شروع کر دیا تو تمہارا موجودہ پل بدل جائے گا۔ میں کہتا ہوں کہ ماضی کی اس یونیورسٹی سے تم صرف ایک سیکھ لے لو، صرف ایک سبق لے لو تو تم نے سب کچھ سیکھ لیا۔ اور وہ ایک سیکھ یہ ہے کہ خود کو دکھ دینا ممکن ہے، دوسرے کو دکھ دینا ناممکن ہے۔ اور جب بھی تم نے سوچا کہ دوسرے کو دکھ دے رہے ہو تو تب تم نے اپنے دکھ کے بیج بو دیے۔ یاد رکھو، دوسرے کے ساتھ کچھ بھی کر سکنا ممکن ہی نہیں ہے۔ اس لیے جب بھی تم نے سوچا کہ دوسروں کے ساتھ تم نے کچھ کیا، دوسرے کو ستایا، دوسرے کو دکھ دیا، یاد رکھنا تم نے خود کو مٹایا، تم نے خود کو ستایا۔ جب تم غصہ کرتے ہو، سوچتے ہو کہ یہ کسی دوسرے پر غصہ کر رہے ہو، مگر تم نے غصے کے ذریعے سے جو زہر دوسرے میں اڑیلنا چاہا ہے تو پہلے خود میں وہ زہر پیدا کیا ہوگا نا۔ دوسرا تمہارے غصے کے زہر سے زخمی ہوگا یا نہیں، یہ تو اس پر منحصر ہے، لیکن تم تو اس زہر کا شکار پہلے ہی ہو چکے ہو۔ جب تم کسی سے کچھ چھیننے کی لالچ میں پڑتے ہو تو وہ چیز اس سے چھین پاؤ گے کہ نہیں، مگر تمہارا اندر اسی وقت زہریلا ہو گیا۔ کہتے ہیں پرانے زمانے میں ایک بندہ تھا، اس نے بہت عبادتیں، بہت دعائیں کی۔ ایک دن آسمان سے آواز آئی، تو نے بہت محنت کی، بہت عبادت کی، اب سے جو بھی تم مانگو گے وہ تمہیں اسی وقت مل جائے گا، لیکن ایک شرط پر، جو بھی تم مانگو گے اس سے دگنا تمہارے ہمسایوں کو مل جائے گا۔ اس شخص کے ارمانوں پر تو اوس ہی پڑ گئی، دل بیٹھ گیا، کیونکہ انسان بڑا مکان چاہتا ہی اسی لیے ہے کہ پڑوسیوں کے مکان چھوٹے لگیں۔ اس نے بڑی بے دلی سے مانگا کہ 7 منزلہ گھر کھڑا ہو جائے۔ گھر بن گیا، لیکن اب وہ بات ہی نہ رہی، کیونکہ باہر پوری بستی میں ہر طرف 14 منزلہ مکان کھڑے ہو گئے تھے۔ اس شخص نے سوچا کہ یہ کیا نعمت ہوئی، یہ تو دوہری اذیت ہے۔ اس بات کو سوچو کہ تمہارے اور خدا کے کام کرنے کے طریقے میں بڑا فرق ہے۔ تم جو مانگو گے خدا اس میں ایک شرط لگا دے گا، اور وہی شرط ہوگی جو تمہارے مانگے کو بیکار کر دے گی، کیونکہ تم مانگتے ہی غلط وجہوں سے ہو۔ تو اس شخص نے بھی لاکھوں روپے مانگے، اسے مل گئے، مگر پڑوسیوں کو اس سے دگنا مل گئے۔ سوچو اس عبادت گزار کی مشکل، اس کی جگہ خود کو رکھ کے دیکھو۔ تم بڑا گھر، بڑی گاڑی، بڑا عہدہ کیوں چاہتے ہو؟ اسی لیے نا کہ ارد گرد والوں سے اونچے لگو، مگر یہاں تو سارا کھیل ہی الٹا ہو گیا۔ آخر اس شخص سے رہا نہ گیا، اس نے خدا سے مانگا کہ میرے مکان کے سامنے 4 کنویں بنا دو۔ پڑوسیوں کے گھر کے باہر بھی 8 کنویں کھد گئے۔ پھر اس نے کہا میری ایک آنکھ لے لو۔ پڑوسیوں کی دونوں آنکھیں چلی گئیں۔ اب سوچو، پڑوسی اندھے اور گھر کے باہر 8 کنویں، کیا انجام ہوا ہوگا؟ اندھے گاؤں میں وہ کانا راجا ہو گیا، اس کی کھوئی خوشی واپس لوٹ آئی۔ لیکن اس کہانی پر ہنسنے سے پہلے ایک بات دھیان میں رکھ لو کہ جب دوسرے کی 2 آنکھیں پھوڑنی ہوں تو اپنی کم سے کم ایک آنکھ تو پھوڑ ہی لینی پڑتی ہے، بلکہ زیادہ ایگزیکٹ انداز میں کہیں تو دوسرے کی ایک آنکھ پھوڑنے سے پہلے اپنی دونوں آنکھیں پھوڑنی پڑتی ہیں۔ دوسرے کو دکھ دینے کی کوشش میں ہی تم گناہگار ہوتے ہو، دوسرے کو دکھ دے کر سکھ پانے کی خواہش میں ہی تمہارے سارے دکھ چھپے ہیں۔ ان سارے دکھوں سے اب بھاگو نہ، فرار نہ حاصل کرو، ان کے وٹنس بنو، ان کو دیکھو، ان بھولوں کو دیکھو، سمجھ لو، تجزیہ کرو، جائزہ لو، تو سراب کا یہ سفر رک جائے گا۔ پھر اگلے سراب کی طرف تمہارا سفر تھم جائے گا، اور جو ہی تمہارا یہ لا حاصل سفر رکے گا تو دور ریت کے صحرا میں سراب پر نظر نہیں جائے گی،
बल्कि उस पर नजर जाएगी जो खड़ा देख रहा है कि ये शराब है। और नजर का अंदर की तरफ, खुद की तरफ मुड़ जाना ही असल नेकी है। हर इंसान एक किताब है और अलमिया ये है कि अक्सरियत नाख्वांदा है। बेदार होने का मतलब बस इतना है, इस किताब को पढ़ लेने की सलाहियत। तुमसे भूलें हुई, तुमने खुद को दुख दिया और उसी के नतीजे में दूसरों को भी दुख मिला। अब इससे बड़ी हिमाकत ये है कि किताब में दुख रकम है तो उसे देखने से ही कतराने लगे। ये जिसे सूफी हजूरी कहते हैं, यह और कुछ नहीं है, जिंदगी की किताब को पढ़ने का नाम है हजूरी। जब तुम इस किताब से फरार हासिल करने लगते हो, अपने दुखों से आंखें चुराने लगते हो, तो इस चक्कर में नए दुख पैदा कर लेते हो, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। तुमने कभी गौर किया सियासी नज़रियात पर? जो भी सियासी नज़रिए इंसानों ने बनाए और उनके ज़रिए खुशहाली का ख्वाब देखा, हर सियासी नज़रिए को लो और उस पर गौर करो। जो भी नज़रिया जहां अप्लाई हुआ उसने दुख ज़्यादा तख्लीक किए, खुशियां कम, दावे बड़े किए मगर डिलीवर बहुत कम। तुम अपनी साइंस को देखो, बहुत गौर से देखो। उसने आसाइशें तख्लीक की इस नीयत से कि इससे इंसान सुखी हो जाएगा। इंसानों को इससे सहूलतें मिल गई हैं, मगर क्या खुशी भी मिली है? गौर करो, साइंस ने तुम्हें सुख कम दिए हैं, दुख ज़्यादा। सुलझाया कम है, उलझाया ज़्यादा। तुम दुनिया के मज़ाहिब को देखो, मज़ाहिब ने इंसान को दुख ज़्यादा दिए हैं, सुख कम। तुम अपने फ़लसफियों को देखो, उन्होंने इंसान को शांत कम किया है, बेचैन ज़्यादा। क्लैरिटी कम दी है, अबहाम ज़्यादा। तुम अपने मुआशी नज़रियात को देखो, दावे बड़े बड़े मिल जाएंगे, डिलीवर बहुत कम हुआ है। ऐसा क्यों? बस सिर्फ इस वजह से कि तुमने अपनी ज़िंदगी की किताब को छोड़कर दुनिया की हर किताब को पढ़ने की कोशिश की है। और दुनिया की हर किताब तुमने सिर्फ इसलिए पढ़ी है ताकि तुम्हें अपनी ज़िंदगी की किताब ना पढ़नी पड़े। तुम दुखी हो तो खोलो अपनी गुजरी ज़िंदगी की किताब को, इसको पढ़ो, इसके विटनेस बनो, इसके शाहिद बनो, इससे आंखें ना चुराओ। तुम्हारा गुरु तुम्हारी अपनी ज़िंदगी में छुपा है, तुम्हारा सूरज तुम्हारी ज़िंदगी के अंधेरों में ही छुपा है। वहीं से तुम्हें रोशनी की, हकीकत की किरण मिलेगी, वहीं से तुम्हारी ज़िंदगी में इनकलाब आएगा। और याद रखना कि दूसरी भूल ना कर लेना। अब तक ये गलती करते रहे कि दूसरों को दुख दिया और उसे गुनाह समझते रहे। अब कहीं ये ना कर लेना कि दूसरों को सुख दूंगा तो ये नेकी है। यही भूल है जो मजहबी लोगों से हुई है। बात को समझो, जब तुम दूसरे को दुख दे रहे थे और उसे गुनाह कह रहे थे तो वो भी तुम्हारी भूल थी, और ये भी तुम्हारी भूल होगी कि तुम दूसरों को सुखी कर सकते हो। ये भी तुम्हारा वहम है कि सुख दोगे तो नेकी को पालोगे। दूसरों को दुख देना, दूसरों को सुख देना, इसमें दुख और सुख ये मरकजी नहीं है। इसमें मरकजी गलतफहमी एक है कि तुम दूसरे को कुछ भी दे सकते हो। अब वो दुख है या सुख है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि नज़र दूसरे पर चली गई है। दूसरे पर नज़र ही गुनाह है। असूल वही एक है कि नज़र बाहर है, दूसरे पर है तो ये शर है, और नज़र अंदर मुड़ गई, नज़र खुद पर चली गई तो यही खैर है। तुम दूसरों को दुख देना छोड़कर सुख देने निकल पड़े हो तो फिर तुम वही भूल दोहरा रहे हो। फिर तुम बाहर के सफ़र पर हो, फिर तुम्हारी नज़र दूसरे पर है। बहुत से लोग हैं जो दूसरों को सुख देने में ही ज़िंदगी गंवा देते हैं। वो ये नहीं समझ पाते कौन किसको सुख दे पाया है, कौन कैसे किसी को सुख दे सकता है। सुख का बस एक ही माखज़ है कि जो हो रहा है उसके गवाह बन जाओ, इस लम्हे में हाजिर हो जाओ, इस लम्हे के देखने वाले बन जाओ, क्योंकि ज़िंदगी सिर्फ इसी एक लम्हे में बर्पा हो रही है। इस लम्हे से पीछे तुम्हारा माजी हो या इस लम्हे से आगे तुम्हारा मुस्तकबिल, वो बस दिमाग का फैलाया हुआ माया जाल है, निरा शराब।
तुम दूसरे को कैसे विटनेस बना सकते हो? तुम ही विटनेस बन सकते हो। दूसरा भी बन सकता है, लेकिन कोई किसी दूसरे को विटनेस नहीं बना सकता। नेकी की बस एक डेफिनेशन है, दूसरे से निजात, दूसरे से छुटकारा। असूल बस एक है, तुमने अगर जानना है कि गुनाह क्या है तो उसको जानने का तराजू बस एक है। वो काम खैर नहीं जिसको करके बाद में पछताना पड़े। वो एक्शन गुनाह है जिसका नतीजा आंसू हो। बस यही एक तराजू है जिसको करके बाद में पछताना पड़े। तुमने ज़िंदगी में जो जो काम किए हैं और उन पर पछताए हो, उनको करना छोड़ दो। मगर तुम्हारी दुनिया का एक बड़ा अलमिया है, गुनाह का पता ही उस वक्त लगता है कि जब वो हो जाता है। पहले पता चल जाए इसकी कोई राह ही नहीं है, क्योंकि कांटा जब चुभेगा तो तभी ही उसका दर्द उठेगा ना। जब तक कांटा चुभा ही ना, दर्द होगा कैसे? हाथ आग में डालोगे तभी तो जलेगा, हाथ डालोगे ही नहीं तो जलेगा कैसे? वजह कि कुछ बुराइयां, कुछ गुनाह सरजद होंगे, क्योंकि गुनाह का पहले से पता ही नहीं चलता। गुनाह का तो पता ही तब चलता है कि जब वो हो जाता है और दुख तख्लीक कर देता है। लेकिन अगर एक काम करके दुख हुआ, एक बार, दो बार, तीन बार, तो फिर उसको दोबारा करने की, सेबारा करने की ज़रूरत आखिर क्या है? क्योंकि तुम शाहिद नहीं बने, विटनेस नहीं बने, तुमने ज़िंदगी की किताब को पढ़ा नहीं, तुमने जाना नहीं। याद रखो, जान लेना तुम्हें दुख से ऊपर उठा देता है, तुम्हें पेन से मावरा कर देता है, दुख से आज़ाद कर देता है। तुमने जान लिया है कि आग जलाती है। अब हर बार आग जलाते हुए तुम्हें पता होता है कि हाथ आग के करीब गया तो ये जलाएगी। तुमने जान लिया है कि बिजली के नंगे तारों को छुओगे तो करंट लगेगा। अब कोई बिजली के तारों को हाथ नहीं लगाता। तुमने नहीं जाना कि गुस्सा दुख देता है। चाहे जितने भी ज़रबुल अमसाल कोट करते रहो कि गुस्सा दूसरे की गलती की सज़ा खुद को देने का नाम है, मगर तुमने ये जाना नहीं है, क्योंकि जाना होता तो गुस्सा तुम छोड़ चुके होते। जाना होता कि लालच दुख देती है तो लालच छोड़ चुके होते। तुम्हारा ख्याल क्या है? तुम्हारा ख्याल है कि तुम समझते हो कि गुस्सा दुख देता है, मगर तुम जानते नहीं हो। एक बार कांटा चुभ गया कि बच्चे को मालूम न था कांटा चुभता है। दूसरी बार चुभा कि कांटा किसी और रंग का ढंग का था। तीसरी बार चुभ गया गलती से। मगर कितनी बार बच्चा आखिर जान जाता है कि हर नुकीली चीज़ अगर एक ख़ास फोर्स से बदन में चुभेगी तो पेन पैदा करेगी, और जब वो ये जान गया तो फिर वो कभी कांटे से दर्द नहीं उठाएगा। तुमने जिन जिन चीज़ों का नुकसानदेह होना जान लिया है, उन चीज़ों से तुम आज़ाद हो गए, मगर तुम दुख तो अब भी खुद को दे रहे हो। ख्वाहिशों की तकमील ना हो सकने का दुख अगर जान जाते कि कितनी भी ख्वाहिशें पूरी ना हो जाएं, ख्वाहिश का बर्तन कभी नहीं भरता, क्योंकि इस बर्तन का पेंदा नहीं है। तुम इंसान को गौर से देखो, दुनिया को गौर से देखो। यहाँ सबसे बड़ी अनहोनी चीज़ एक है, इंसान जिंदगी से सीखने पर तैयार नहीं है। इसलिए तो तुम किसी भी चीज़ को सीखने निकलो तो हजार मुश्किलों का सामना होता है। तुम सीखने को इसलिए तैयार नहीं हो क्योंकि तुम जिंदगी की किताब को पढ़ने को तैयार नहीं हो। कायनात के सबसे बड़े गुरु यानी खुद को देखने पर तैयार नहीं हो। तुम्हारी नज़र ही दूसरे पर है। दूसरा डॉक्टर बन गया है, वो कामयाब कहलाता है। तुम भी अपने बच्चे को डॉक्टर बनाने के पीछे लग पड़े। तुम जब जिंदगी से ही नहीं सीख पाते तो और कहाँ से सीख पाओगे? जब कायनात का सबसे बड़ा गुरु तुम्हें तालीम देने में नाकाम रहा तो और कौन तुम्हें तालीम दे सकेगा? जिंदगी अगर तुम्हें नहीं सिखा पाई तो और कौन तुम्हें सिखा पाएगा? तुम अपने अलमिया को समझो। तुम गुरु को ढूंढ रहे हो, दूसरे को तलाश कर रहे हो, पीर कामिल की जुस्तजू में ख्वार हो, मगर कामिल तरीन गुरु, अकमल तरीन पीर खुद तुम्हारे अंदर बैठा है, हर पल है, बस धुंध में है, बस उस तरफ तुम देख नहीं रहे हो। तुम सोचो, रात अंधेरी हो, सफ़र लंबा हो तो कैसे तय होगा? पूरे रास्ते पर स्ट्रीट लैंप तो लगा नहीं सकते ना। हाँ, लेकिन हाथ में सर्च लाइट थाम लो, जिंदगी का चिराग उठा लो। चाहे ये चिराग जितना भी मामूली हो, इसकी रोशनी जितनी भी कम हो,
مگر یہ چراغ تمہارے ساتھ ساتھ چلے گا۔ اس کی روشنی 2 فٹ تک ہی پڑ رہی ہو تو کیا فرق پڑتا ہے؟ ہزاروں میل بھی تم 2 فٹ کی روشنی میں طے کر لو گے اگر زندگی کا دیا تمہارے ہاتھ میں ہو۔ خود اپنے ہی ہاتھوں سے ہم نفس چمن کا چمن خار و خس بن گیا۔ جہاں پھول ہی پھول ہو سکتے تھے وہاں اپنے ہی ہاتھوں سے تم نے کانٹوں کی فصل بو دی ہے۔ ماضی کو درست نہ کرتے رہو، مستقبل کو پلان نہ کرتے رہو، بس جاگ جاؤ۔ جس پل جاگ گئے سویرا ہی سویرا۔ اور جاگنے کا مطلب یہ ہے کہ اب تک زندگی کی جو کتاب لکھی ہے اسے غور سے دیکھ لو، دھیان سے پڑھ لو، اس سے سیکھ لو۔ تو زندگی کا سب سے گہرا اصول یہی ہے کہ جو بھی کام کر کے بعد میں پچھتاوا ہو وہ کام گناہ ہے۔ اس اصول کو تھوڑا اور گہرائی میں جا کر بھی سمجھیں تو بات زیادہ بہتر انداز میں اور بامانی ہو سکتی ہے۔ کسی برے شخص سے بھی نیک کام ہو سکتا ہے، چور بھی خیرات کر سکتے ہیں، بلکہ تمہاری دنیا کو دیکھیں تو لگتا ہے کہ چور ہی زیادہ خیراتیں کرتے ہیں، کرپٹ ہی زیادہ حج کرتے ہیں، بے ایمان ہی مسجدوں مندروں میں زیادہ چندہ دیتے ہیں، بڑے ڈاکو ہی بڑے بڑے فلاحی ادارے کھڑے کرتے ہیں۔ نظر ایکشن پر نہ رکھو، نظر کرنے والے پر رکھو۔ رائٹ فوکس کا مطلب ہے اس پر فوکس جس نے ایکٹ کرنا ہے۔ اگر تو ایکٹ پر نظر گئی تو پھر سراپا شر بھی تمہیں خیر کرتے نظر آ جائیں گے، لیکن اگر توجہ کام کی بجائے کام کے کرنے والے پر ہو گئی تو پھر تم کچھ بھی کرو گے وہ خیر ہوگا۔ پھر تم سے خیر کے سوا کچھ اور ہو ہی نہ سکے گا، جیسے سورج سے چاند سے روشنی کے سوا کچھ اور نکل ہی نہیں سکتا، جیسے پھول سے عطر سے خوشبو کے علاوہ اور کچھ برآمد ہو ہی نہیں سکتا۔ تم کیا ہو یہ ہے بنیادی چیز، تم کیا کرتے ہو وہ تو تمہارے ہونے کے ڈھنگ سے اپوزٹ بھی ہو سکتا ہے۔ اچھا کام کو نہیں ہونا ہے، اچھا خود کو ہونا ہے۔ خود اچھا ہو گیا، روح بیدار ہو گئی، تم جان گئے کہ تم کیا ہو، تو اب جو بھی ہوگا وہ اچھا ہوگا۔ تم نے اپنے مولویوں، پروہتوں، پنڈتوں سے جو بہت سی غلط باتیں سیکھی ہیں ان میں ایک سب سے بڑی غلط یہ ہے کہ تم اپنے عملوں کا حساب کرتے رہتے ہو۔ تم ذکر کو تسبیح پر گن کر نہ کر سکو تو تمہیں فیل ہی نہیں ہوتا کہ تم نے ذکر کیا ہے۔ تم اپنی نفلوں کی گنتی پوری نہ رکھ سکو تو عبادت میں کمی سی محسوس کرتے ہو۔ یاد رکھو، زندگی کی کتاب ماضی کے صحیفے کے جب شاہد بنو، اس کو جب دیکھو، اس کے جب وٹنس بنو تو ایکشن پر ہی ساری نظریں نہ ٹکا دینا۔ اگر صرف ڈوئنگ پر نظر رہی، ڈوئر پر نہیں، اگر عمل پر آنکھ رہی، عامل پر نہیں، اگر فعل سامنے رہا اور فاعل نہیں، تو پھر تمہاری نظر دوسرے پر چلی گئی۔ کیونکہ گہری نظر سے دیکھو تو جانو گے کہ ایکشن بھی دوسرا ہی ہے، ایک تو صرف وہ ہے کہ جو ایکشن کر رہا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر ایک غزل تم نے لکھی، کوئی پینٹنگ تم نے بنائی، کوئی مکان تعمیر کیا، یہ تمہارے ایکشن ہیں، مگر یہ تم سے باہر ہیں۔ جو پینٹر ہے، جو شاعر ہے، جو معمار ہے، اس پر نظر رکھو کہ اگر وہ کامل ہے، وہ معصوم ہے، وہ اپنے فن میں یکتا ہے تو پھر اس سے بری غزل، بری تصویر، بھدا مکان بن ہی نہیں سکتا۔ حساب اپنے کیے کا نہ رکھو، حساب رکھنا ہے تو اپنے ہونے کا حساب رکھو۔ جب تمہارے ہونے کا ڈھنگ خیر ہو جائے تو پھر خیر اور شر کی دوئی ہی ختم ہو جاتی ہے، پھر جو بھی ہوگا وہ خیر ہوگا۔ تم ذرا غور سے دیکھو نا، یہ جسے تم خدا کہتے ہو یا جسے تم نیچر کہتے ہو، اسے تم خیر کہتے ہو، وہ خیر اعلیٰ ہے۔ اب اس خیر اعلیٰ کے ہاتھوں سے سیلاب، زلزلے، سونامی بھی آ رہے ہیں تو تم نیچر کو، خدا کو برا نہیں کہتے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ خیر اعلیٰ ہے، اس سے شر ہو ہی نہیں سکتا۔ اس کائنات کے ہموار انداز میں چلنے کے لیے یہ سونامی، یہ سیلاب، یہ طوفان ضروری ہوں گے تو آئے ہیں۔ یہ کائنات خدا کا ایکشن ہے، تم اس کائنات کو برا نہیں کہہ سکتے چاہے اس کائنات میں ہزار بھی دکھ تم دیکھ رہے ہو۔ کیوں؟ کیونکہ یہ کائنات جس کا ایکٹ ہے وہ پرفیکٹ ہے، وہ خود خیر اعلیٰ ہے۔ تم جب زندگی کی کتاب کو دیکھو تو توجہ کا مرکز رہے تمہارا ہونا، نہ کہ تمہارا کرنا۔ تمہارا ہونا خیر ہو سکتا ہے، تمہارا ہونا شر ہو سکتا ہے۔
باقی خیر کا کام تو کوئی سراپا شر انسان بھی کر سکتا ہے۔